शाह साहब, बे औलादी, औलाद की नेमत ना होना, वो जोड़ा जानता है या उसका रब जानता है ये कितनी बड़ी एक कमी है इंसान के अंदर कि उसकी औलाद ना हो। अल्लाह ने आपको डॉक्टर साहब, मैं समझता हूँ बड़ा करम है अल्लाह का आप पर, सैकड़ों हजारों लोगों को आपके क्लिनिक से ये शिफा जरूर मिली है कि हमारे पास भी ये रिपोर्ट है कि उनको अल्लाह ने औलाद की नेमत से नवाजा। आपको विजिट करने के बाद मुझे ये बताएं, पाकिस्तान के अंदर इस माशरे में, वेस्टर्न ममालिक के तो अपने मसले होंगे, हमारे माशरे के अंदर क्या बुनियादी मसाइल आते हैं जिनमें लोग बे औलाद हो जाते हैं, औलाद पैदा करने की सलाहियत उनमें कम या ख़त्म हो जाती है, और क्या प्रैक्टिसेस हैं जो उन्हें बेहतर बना सकती हैं और औलाद की नेमत अल्लाह अता कर देगा? आसिफ भाई, अगर बे औलादी पे बात करें तो मैं उस पे सबसे पहले बात करना चाहूँगा जो मर्द हज़रात हैं। और देखिए, हमारे इलाज से लातदाद ऐसे शादीशुदा जोड़े जिनकी शादी को कई साल गुजर गए और अल्लाह की ज़ात ने बहुत कम वक्त में उन्हें औलाद जैसी नेमत से नवाजा। अच्छा, जो मैं आजकल एक बात बहुत ज़्यादा नोट कर रहा हूँ और पेशेंट खुद आके बता भी रहे हैं, जिससे मर्द में वीकनेस, उसमें स्पर्म की कमी और फिर उसमें जो ज़हनी मसाइल हैं वो बनना शुरू हो जाते हैं। अच्छा, अभी के माशरे में एक रूटीन बनती जा रही है कि जब भी किसी लड़के की नई नई शादी होती है तो उसकी वो फौरन बात, जैसे शादी हुई या वो खुद या उसके दोस्त उसे रिकमेंड करते हैं, कुछ ऐसी मेडिसिन मिलती हैं कि जिससे उसका वक्ती बहुत रिलीफ होता है। मर्द उसी वो एक लज़्ज़त में मंथ 2 माह 3 माह वो मेडिसिन यूज करता है कि जो बहुत ज्यादा हैवी डोज होती है और वक्ती बहुत ज्यादा फायदा देती है। फिर अचानक ये होता है कि जब उस मेडिसिन के उसे साइड इफेक्ट आना शुरू हो जाते हैं, और बाज़ मर्द मैंने ऐसे देखे हैं कि जब वो हैवी डोज मेडिसिन इस्तेमाल करते हैं और मर्द जब मुझे आके बताते हैं तो मैं बड़ा हैरान होता हूँ कि उन्होंने जब वो मेडिसिन इस्तेमाल की उसके साथ उन्हें सर दर्द या बॉडी पेन की जब शिकायत होती थी वो साथ पेन किलर भी खाते थे, लेकिन वो अपनी लज़्ज़त के लिए 1-2 माह जब उन्होंने इस्तेमाल की तो जब वो छोड़ी तो उसके बाद अचानक उन्हें वीकनेस होगी। जब उन्हें वीकनेस वगैरह हुई उसके साथ उनकी स्पर्म काउंटिंग, उनका हार्मोन लेवल, जितनी चीजें हैं यानी स्पर्म की मोर्टेलिटी वगैरह वो सारी खत्म होगी, बहुत वीक हो गए, और उसके बाद वो एक जो अज़वाजी तल्लुक़ होता है उससे भी जाते रहे। तो मैं इसमें ये गुजारिश करना चाहूंगा कि देखिए, जो एक मेन वजह अभी बन रही है कि अब जब आपकी एक नई शादी होती है तो आपकी जो एक नेचुरल प्रोग्रेस है आप उस पे रहे, आप जो एक नेचुरल जो एक कुदरती तरीका कार है आप कभी भी उसको पार करने की कोशिश मत करें। और जब इस तरह के केसेस हमारे पास आते हैं, आपको नहीं लगता ये लोग नफसियाती मरीज होते हैं? नहीं, नफसियाती मरीज नहीं। देखें, अभी जिस माशरे में हम जा रहे हैं यहाँ पे अच्छाई से ज्यादा लोग आपको ऐसी चीजों की तरफ मूव करेंगे। जब लोग ही प्रॉपर गाइड नहीं करेंगे, पहले वो लड़का नफसियाती नहीं होता। जब वो इतनी मेडिसिन स्टार्टिंग में 1-2 माह इस्तेमाल करता है, उसके बाद जब उसे वीकनेस का अटैक होता है फिर जाके वो नफसियाती खुद भी बनता है, और उसकी बीवी भी जो होती है वो भी नफसियाती तौर पे बहुत ज्यादा उसके अंदर चीजें आ जाती हैं कि फिर उसके अंदर बहुत सारी बीमारियां जो होती हैं वो खुद साख्ता पैदा हो जाती हैं। तो हमारे पास जब इस तरह के लड़के आते हैं जिनकी कोई एज 25 साल या 30 साल है, तो उसमें जब मेल की ये वाली हिस्ट्री होती है तो देखिए होम्योपैथिक इस चीज बताएगा कैसे? देखें, जब कहते हैं ना कि जब सर पे पड़ती है ना तो फिर बंदा चीखता है। डॉक्टर और वकील से क्या छुपा? ये मैं आपके सामने जो मैंने आगे बात रखी है ये मेरी खुद साख्ता नहीं है, ये मैंने आगे सामने मरीजों की हिस्ट्री शेयर की है कि ये वाला मसला बहुत ज्यादा आ रहा है। तो होम्योपैथिक मेडिसिन फिर इसको बड़े अच्छे तरीके से डील करती है, जो बहुत ज्यादा हैवी डोजेज मेडिसिन इस्तेमाल की हुई है। नफ्सियात कैसे बेहतर करते हैं आप बंदे ही? ये मेडिकल से ज्यादा तो नफ्सियाती मसला लग रहा है ना दायरा। नहीं, देखें, अब इसमें होम्योपैथी में नफ्सियात कैसे बेहतर होती है, जब लड़के ने शुरू में वो मेडिसिन इस्तेमाल की ना तो उसने अपनी प्रोग्रेस बेहतर करने के लिए, अपने आप को मुतमिन करने के लिए और अपनी वाइफ को ही मुतमिन करने के लिए वो शुरू की। तो जब वो 2-3 माह के बाद उसे छोड़नी पड़ी, उसके बाद अचानक उसे वीकनेस हुई और वो ज़हनी मरीज बन गया। तो होम्योपैथिक मेडिसिन में देखें, हम जब बेज़रर ऐसी मेडिसिन इस्तेमाल करवाते हैं कि जिससे उसकी नेचुरल प्रोग्रेस बेहतर हो जाती है, तो उससे डायरेक्ट जो होता है कि मर्द का जो ज़हन होता है वो उस चीज से बाहर आना शुरू हो जाता है। और देखिए, जब वो जोड़े हमारे पास आते हैं तो मैं उन्हें प्रॉपर गाइड करता हूँ कि जब आप इतना अरसा इस परेशानी में हम गुजार चुके हैं कि आपको वीकनेस हो चुकी है, तो आप 10-15 दिन अपनी मिसेज के साथ कंप्रोमाइज करें, उन्हें भी समझाएं और
اور بعض وائف ساتھ ہوتی ہیں, میں خود انہیں گائیڈ کرتا ہوں کہ آپ 10-15 دن اس چیز سے باہر آئے, آپ اپنے ہسبینڈ کو بلائے بھی نہیں, اگر وہ پاس آتا بھی اس کی پروگرس اچھی نہیں ہے تو آپ نے آگے سے موڈ خراب نہیں کرنا. تو جب وہ پھر میل کو وائف کی طرف سے ایک اچھا ماحول آگے سے ملتا ہے, اگر اس کی پروگرس ڈیڈ بھی ہوتی ہے تو جب ایسے ایسے میڈیسن اپنا اثر کرتی ہے تو مرد 15-20 دن میں جب اس کی پروگرس ٹھیک ہوتی ہے تو وہ خود بخود جو ذہنی پرابلم ہوتی ہے اس سے باہر آ اچھا جاتا یہ ہے. تو ایک پہلو ہو گیا نا, بے اولادی کا ایک پہلو آپ نے بیان کیا, اور کیا مسائل ہوتے؟ سر اس کے بعد جو فیمیل میں پرابلم بہت زیادہ ہے, میاں بیوی دونوں کو ہی وہ لے کے چل رہے ہیں. یہ تو میں نے آپ کو بتایا ایک میل جو کام کرتے ہیں اس کا جو سائڈ افیکٹ آتا ہے. اس کے بعد جو فیمیلز ہوتی ہیں اس میں ان میں اکثر جو ہوتا ہے نا کہ جب شادی ہوتی ہے, شادی کے نئے نئے دنوں میں ان کا جو مینسس سائیکل ہوتا ہے اس میں اپ ڈاؤن آ جاتا ہے. یعنی جیسے شادی ہوئی اس کے بعد قدرتی طور پہ باڈی میں کچھ چینج آتے ہیں جس میں اکثر خواتین میں ان کا جو ایک سائیکل ہوتا ہے اس میں اپ ڈاؤن آ جاتا ہے. یعنی 1-2-3 ماہ کے بعد تو پھر وہ خواتین بیچاری جو ہوتی ہیں جب مینسس سائیکل اوپر نیچے ہوا تو میڈیسن لینے چل پڑی, تو اس میں پھر یعنی اگر 5 دن مینسس لیٹ ہوئے ہیں, 10 دن ہوئے ہیں, پریگننسی بھی نہیں ہے, تو پھر ہمارے کچھ ڈاکٹرز انہیں کچھ اس طرح کی میڈیسن دیتے ہیں کہ جس سے بائی فورس جو ہوتے ہیں وہ مینسس لائے جاتے ہیں. تو اس میں پھر وہ عورت نہ چاہتے ہوئے بھی جو اس کے ہارمون ہوتے ہیں وہ ڈسٹرب ہو جاتے ہیں, جس میں اس میں ہارمون ڈسٹرب ہوتے ہیں, جس میں اس کا یوٹرس ویک ہوتا ہے اور جو ایگز کا ہوتا ہے پروسیجر وہ پراپر نہیں ہو پاتا. تو خواتین میں دیکھیں جو ایک نارمل چیز ہونی چاہیے کہ ان کا ہارمون لیول نارمل ہونا چاہیے. اب اس کو کبھی بھی ہیوی ڈوز سے میڈیسن سے ریکور نہیں کرنا چاہیے. اس کی جو مین ہسٹری ہے اس کو دیکھنا چاہیے, اس کا جو پیٹیوٹری گلینڈ ہے اس کی کیا پروگرس ہے, اس کا جو تھائرائیڈ گلینڈ ہے اس کی کیا پروگرس ہے, اس فیمیل کی لائف سٹائل کیسا ہے, ٹھیک ہے, اس کے مینسز میں کتنا گیپ آ رہا ہے. تو ہومیوپیتھک دیکھیں ہم ساری چیزوں کو سامنے رکھ کے ہم اس طرح کی میڈیسن نہیں دیتے کہ جس سے اسے 1 ماہ آ جائیں, ہم اس کا پراپر وہ سائیکل برابر کرتے ہیں جس سے پھر اللہ کی ذات بہت جلد کرم کرتے ہیں کہ وہ اولاد جیسی نعمت ان کی گود میں ہو. اچھا اب میں مختصراً اب آپ سے پوچھنا یہ چاہوں گا کہ کیونکہ اب ویورز نے آپ کو سنا ہے, ان کی پھر امیدیں بھی جو بے اولاد ہیں ان کی آپ سے وابستہ ہو جائیں گی کہ ہم آپ سے ملیں کیسے. تو ظاہر ہے وہ جو فیس بک پہ دیکھ رہے ہیں اس اسکرین پہ آپ کا نمبر دیکھ سکتے ہیں, جو ٹک ٹاک پہ اس وقت آپ کو دیکھ رہے ہیں وہ ٹائٹل میں آپ کا نمبر لکھا ہوا ہے, رابطہ ہو جائے گا. مجھے یہ بتائیں کہ بگڑی سے بگڑی سچویشن میں بھی ٹھیک ہونے میں اور امید لگنے میں آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ویسے تو یہ ظاہر ہے اللہ کا کام ہے, سارا اللہ کا کرم ہے, اس کے کرم کے بعد آپ کی جو ایک پریڈکشن ہے وہ بگڑی سے بگڑی سچویشن میں بھی ایک ٹائم فریم بتائیں کہ اتنے سے اتنے ویکس یا اتنے منتھس یا اتنے دنوں کے اندر اندر امید آ جائے گی. آصف بھائی اس پہ میں جو کہنا چاہوں گا کہ جو زیادہ سے زیادہ بگڑا ہوا کیس بھی ہے نا, جو اگر آپ کہیں کہ 10-12 سال 15 سال بھی ہو گئے تو اس میں جو زیادہ زیادہ ٹائم ہے وہ 4 منتھ سے لے کے 8 منتھ تک وہ جوڑے جو ہے وہ ریکور کریں. 1 سال کے اندر اندر 1 سال کے اندر اندر اگر دیکھیں اس میں 1 سال ہم تب لے کے آئیں گے اگر میل فیمیل کی ایج زیادہ ہے تو پھر آپ 1 سال کہہ سکتے ہیں. اگر میل فیمیل کی ایج نارمل ہے تو اس میں مجھے پوری امید ہوتی ہے کہ اللہ کی ذات 4 سے 8 ماہ میں کرم کرتے ہیں. ارے واہ, بہت زبردست جناب, بہت شکریہ شاہ صاحب, آپ نے اس پہ ہماری